13 रजब उल मुरज्जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की विलादत का मुकम्मल वाक़या इंतहाई खूबसूरत बयान आज तफसील के साथ आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल व्लॉग। अल्लाह वालों, आज की वीडियो में हम आपको इमाम अली मकाम शेर खुदा शेर मुस्तफ़ा हज़रत अली अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बारे में तमाम तफसीलात बताएंगे। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, दोनों जहान की कामयाबी का एक रिश्ता है, जो इस रिश्ते को अपनाएगा कदम कदम पर अल्लाह के करम से कामयाबी पाएगा। जैसे ही इस जहान में पहुंचेगा तो फरिश्ते उसका इस्तकबाल करेंगे। तो लोगों ने पूछा, या अली वो कौन सा रास्ता है? इमाम अली मकाम ने फरमाया, वो रास्ता अपनी ख्वाहिशात को पस्त करने और अपने चेहरे की मुस्कुराहट को कायम रखना है। याद रखना, जो भी इंसान दुनियावी ख्वाहिशात से पाक साफ रहता है तो उसको कोई भी खरीद नहीं सकता, और वो हमेशा अपने मकसद में ऐसी मंजिल हासिल कर लेता है जिस पे तमाम लोग फ़ख्र करते हैं। जब इस ज़मीन पे अल्लाह के वली इमाम अली मकाम की आमद का वक्त करीब आया तो तारीख गवाह है, 11 रजब को इमाम अली मकाम की वालदा फातिमा बिनते असद खाना काबा के करीब आती हैं और दीवार पे हाथ रख के कहती हैं, ए अल्लाह अपने वली का ज़हूर फरमा। तो बस फिर दीवार काबा का टूटना था और इमाम अली मकाम की वालदा का अंदर दाखिल होना था। बस ये मंजर हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब दूर से देख रहे थे। जैसे ही आपने देखा तो लोगों को चीख चीख कर कहने लगे, अबू तालिब की जोजा खाना काबा के अंदर चली गई है और काबे का दरवाज़ा खोल के उनको बाहर निकालते हैं। ये बात मक्के से पूरे अरब में फैलने लगी। लोग दूर दूर से आने लगे कि अबू तालिब की जोजा जिसके पेट में बच्चा था खाना काबा के अंदर, वो भी दीवार से। लोग खाना काबा के दरवाजे को खोलने की कोशिश करने लगे, लेकिन किसी से अल्लाह के घर का दरवाजा खुलता नहीं है। उस वक्त पूरी दुनिया में सिर्फ 2 लोग मुतमईन थे, एक हजरत अबू तालिब, दूसरे अल्लाह के रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तारीख ने लिखा है कि अरब की सरजमीन पे इससे पहले इतना हजूम एक जगह पर कभी भी इकट्ठा नहीं हुआ था। बस तारीख 13 रजब 30 आमुल फेल जब खाना काबा को देख ही रहे थे कि इतनी देर में दीवारे काबा हिलने लगी और वही शगाफ फिर से जाहिर हुआ। सब उसे देख रहे थे। हजरत अबू तालिब फरमाने लगे, ए मोहम्मद जाओ देखो, अल्लाह के रसूल अपने मुबारक कदमों से खाना काबा के अंदर गए। जैसे ही अंदर पहुंचे देखा एक नूरानी बच्चे के नूर से पूरा खाना काबा चमक रहा है। आपने देखा कि माह वली की वालदा परेशान है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मेरी माँ आप गमजदा क्यों हैं? तो बीबी फातिमा बिनते असद फरमाने लगी, ए मेरे बेटे मोहम्मद, अल्लाह ने जैसे ही इस बच्चे का ज़हूर किया है तब से लेकर अब तक ना ये बच्चा रोता है और ना ही दूध पीता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुरा के जैसे ही बच्चे को गोद में उठाया तो वो बच्चा मुस्कुरा कर अपनी आंखें खोलने लगा। अल्लाह के रसूल ने अपनी ज़बान इमाम अली मकाम के मुंह में डाली और इमाम अली मकाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान चूसने लगे। फिर जैसे ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम अली मकाम को अपनी गोद में लेकर बाहर आते हैं तो सारा अरब इस बच्चे के नूर और फजीलत को देखकर झूमना शुरू कर देता है और लोग पूछने लगते हैं और कहने लगते हैं कि इसका नाम क्या रखेंगे। इतने में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ए लोगो, इस तरह से
آج سے پہلے کبھی کسی بچے کی ولادت نہیں ہوئی، اس بچے کی ولادت علی ہے، افضل ہے، اعلیٰ ہے، اور اللہ کی مرضی یہ ہے کہ اس بچے کا نام بھی علی رکھا جائے، یعنی وہ بلندی جس بلندی پہ کوئی پہنچ نہ سکے، یعنی وہ فضا میں علی علی کی صدائیں گونجنے لگی۔ اتنے میں جناب ابو طالب امام علی مقام کو لے کر گھر کی طرف جا رہے تھے کہ کسی منافق نے کہا، اے ابو طالب، کیا وہ رسم نہیں کرو گے جو ہر بچے کے ساتھ کی جاتی ہے؟ مکے میں یہ رواج تھا کہ پیدا ہونے والے بچے پہ سانپ چھوڑے جاتے تھے۔ اگر سانپ بچے کو مار دیتا تو وہ یہ سمجھتے کہ یہ بچہ اپنے باپ کی اولاد نہیں ہے، لیکن اگر سانپ بچے کو کچھ نہ کرتا تو پھر وہ کہتے کہ یہ بچہ اپنے باپ کی اولاد ہے۔ حضرت ابو طالب نے اللہ کے رسول کی طرف دیکھا اور پھر امام علی مقام کو دیکھا، اور ایک جگہ امام علی مقام کو رکھ کر کہنے لگے، لاؤ اس سانپ کو جس پہ تم فخر کرتے ہو۔ وہ سانپ چھوڑا گیا۔ جیسے ہی وہ سانپ امام علی مقام کے قریب آتا ہے، امام علی علیہ السلام اپنے ننھے ننھے ہاتھوں سے اس سانپ کو پکڑ کے چیر دیتے ہیں۔ بس پھر لوگ زور زور سے کہنے لگے، بچے نے سانپ کو چیر دیا، بچے نے سانپ کو چیر دیا۔ لوگ زور زور سے کہنے لگے، حیا درہ، کہ بچے نے سانپ کو چیر دیا، اور یہ آواز فضا میں گونج گونج کے یوں معلوم ہونے لگی جیسے کوئی کہہ رہا ہو، حیدر حیدر حیدر۔ اس آواز کو سن کے آپ کی والدہ بی بی فاطمہ بنت اسد آسمان کی طرف دیکھ کر کہنے لگی، یہ میرا بچہ حیدر ہے، یہ وہ شیر ہے جو سانپ کو چیر کے 2 ٹکڑوں میں تقسیم کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کی خدمت میں ایک شخص آیا اور عرض کرنے لگا، اے نواسہ رسول، میں نا امید سا ہو گیا ہوں، کیونکہ بار بار میں دعا مانگتا ہوں پر قبول نہیں ہوتی۔ رجب المرجب کے مہینے میں کوئی ایسا عمل بتائیں جس میں میں دعا مانگوں اور وہ کبھی بھی رد نہ ہو۔ بس پھر جیسے ہی یہ پوچھا گیا تو نواسہ رسول امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، 13 رجب مغرب کی نماز کے بعد 27 مرتبہ ناد علی پڑھو، اور پھر اللہ کو میرے دادا علی اور میرے نانا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ دو، اور پھر اپنی دعا مانگو، کیونکہ جو انسان 13 رجب کی رات ہاتھوں کو اٹھا کر میرے دادا علی اور میرے نانا محمد مصطفیٰ کا واسطہ دیتا ہے، پھر چاہے وہ دعا اس کی تقدیر میں ہو یا نہ ہو، اللہ رب العزت وہ دعا فوراً قبول فرماتے ہیں، کیونکہ اللہ رب العزت نے اس دن کو میرے دادا حضرت مولا علی شیر خدا کی آمد کے لیے چنا ہے۔ تبھی 13 رجب میں مانگی ہوئی دعا اللہ رب العزت کبھی بھی رد نہیں فرماتے۔ 13 رجب المرجب کی رات جو انسان سجدے میں سر رکھ کر 207 مرتبہ ناد علی پڑھ کر اپنی کوئی بھی دعا مانگے گا تو سجدے سے سر اٹھانے سے پہلے اللہ رب العزت وہ دعا قبول فرما لیں گے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، 13 رجب کی رات اللہ اپنے غیب کے دروازے کھول دیتا ہے اور زمین والوں سے کہتا ہے کہ مانگو، کیونکہ آج کی رات میں نے اپنے ولی کو زمین میں بھیجا تھا۔ اے زمین والو، آج کی رات جو بھی مانگو گے تمہیں عطا کیا جائے گا۔ اس لیے 13 رجب کی رات جو بھی انسان سجدے میں جا کر 207 مرتبہ ناد علی کو پڑھ کے اللہ رب العزت سے جو بھی دعا مانگتا ہے، اللہ رب العزت اسے فوراً عطا کر دیتے ہیں اور اس کی زندگی میں تمام پریشانیوں اور مصیبتوں کو ختم فرما دیتے ہیں، کیونکہ یہ رات دعاؤں کی قبولیت کی رات ہے، اللہ کو راضی کرنے کی رات ہے۔ اللہ والو، 13 رجب المرجب کے دن یہ 5 کام کبھی غلطی سے بھی مت کرنا، ورنہ بہت نقصان اٹھاؤ گے، ہمیشہ زندگی میں تنگ دستی اور پریشانی پاؤ گے۔ پہلا کام، 13 رجب والے دن اپنے والدین کی نافرمانی نہ کرنا، کیونکہ جو انسان 13 رجب کے دن والدین کی نافرمانی کرتا ہے، تلخ کلامی کرتا ہے، اللہ رب العزت اس کو عزت اور شہرت کے راستے اس پر بند کر دیتے ہیں۔ دوسرا کام، جو انسان 13 رجب کے دن اپنی عورتوں پہ ظلم کرتا ہے تو اللہ رب العزت اس کے رزق کے راستے بند کر دیتے ہیں۔ تیسرا کام، 13 رجب کے دن جو انسان جھوٹ بولتا ہے، اللہ رب العزت اس کی خوشحالی اور برکت کے راستے کو بند کر دیتا ہے اور مصیبتیں اس کی طرف بڑھنے لگتی ہیں۔ اور چوتھا کام،
जो इंसान 13 रजब के दिन किसी को धोखा देता है या फिर झूठी कसम खाता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको रूहानी और जिस्मानी बीमारियों में मुब्तला कर देते हैं। और 5वां काम, जो इंसान 13 रजब के दिन किसी इंसान का दिल दुखाता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको दोनों जहान में मिलने वाली बरकतों, रहमतों, सुकून और खुशियों को कम कर देता है। अल्लाह वालो, 13 रजब के दिन इन 5 चीज़ों से दूर रहो। अल्लाह के हुक्म से तुम ता हयात इज्जत, शोहरत और कामयाबी पाओगे, जिंदगी में सुकून पाओगे। तो अल्लाह वालो, 13 रजब के दिन रोज़ा रखना, इबादत करना, नफली इबादत करना और मौला अली शेर खुदा को हदियतन तोहफतन नजरानतन पेश करना, दरूद इब्राहीम पढ़ना और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदियतन तोहफतन नजरानतन पेश करना। अल्लाह वालो, ये घड़ियाँ कभी भी अपनी ज़िंदगी में ज़ाया मत करना, क्योंकि ये घड़ियाँ फिर आपको अगले साल नसीब होगी। तब तक ज़िंदगी वफा करे या ना करे, ये किसी को नहीं पता।